बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुकर्रम वड़ाइज, आज पूरी कौम के ज़हन में एक सवाल है कि क्या फोर्थ कमिंग इलेक्शन में पीटीआई कोई बड़ा अपसेट कर सकती है। इस सवाल का जवाब देने से पहले मैं गुज़श्ता दिनों एक सहाफ़ी की इमरान खान से मुलाकात का जिक्र ज़रूर करूँगा। एक सहाफ़ी गुज़श्ता दिनों इमरान खान से मिले और उन्होंने उनसे पूछा, इक़्तिदार से अपने आप को जेल तक ले आए, क्या कोई पछतावा है, कोई रिग्रेट है? तो खान साहब ने उससे कहा कि नहीं, मुझे कोई पछतावा नहीं। और उन्होंने अपनी मकबूलियत और अपने सब्र का दावा किया। मैं ये पूछता हूँ कि खाली मकबूलियत क्या काफ़ी होती है? आपने इस मुल्क में डिलीवर क्या किया? आपने जितनी गलतियाँ की, क्या आपने उनसे सीखा? गुज़िश्ता दिनों हमने एक अपने वीलॉग में इन्हीं बातों का जिक्र किया था कि इमरान खान जेल में बैठे हुए क्या कुछ सोच रहे होंगे कि मैंने कौन कौन सी गलतियां की हैं और मैं कौन सी गलतियां ना करता। हम इस नतीजा पर पहुंचे थे कि इमरान खान यकीनन ये नहीं सोच रहे होंगे कि उनसे कोई गलती हुई है। और लगता यही है कि इमरान खान अभी भी अपने रवैये में तब्दीली लाने पर तैयार ही नहीं। वो सिर्फ अपनी मकबूलियत को लेकर ये समझ रहे हैं कि वो पहले से बेहतर है। दूसरी बात उन्होंने सब्र की। सब्र इमरान खान में मैंने तो नहीं देखा। अगर वो सब्र करते, जिस वक्त उनकी गवर्नमेंट ख़त्म हुई थी, वो असेंबली में ख़त्म हुई थी, उनको वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए हटाया गया था, जो कि एक आईनी तरीका है। तो अगर आईनी तरीका से हटाए गए एक्ट को मान लेते और अपोजिशन में बैठते, हमने उसका जिक्र भी किया था, इक़्तिदार छोड़ने के बाद ही फिर मैं असेंबलियाँ तहलील ना करता और कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर के तौर पर अपने फ़राइज़ सर अंजाम देता। उस वक्त 70% से ज़ायद पाकिस्तान में फिर भी मेरी ही हुकूमत थी। पंजाब, KPK, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर में सूबाई हुकूमतें मेरी थीं, गवर्नर्स मेरे थे, स्पीकर कौमी असम्बली मेरा था, सदर पाकिस्तान मेरी पार्टी से था। तो मैं अपोजिशन लीडर के तौर पर एक एक्टिव रोल प्ले कर सकता था, मगर मैंने रियासत से टकरा जाने का फैसला किया। आज वो जेल में ना होते और वो रेलेवेंट होते। और मैं ये भी कहना चाहूँगा कि अगर आप सब्र करते तो आप आवाम को सड़कों पे हर रोज़ ना ले आते और मुल्क का पहिया नहीं रोकते, मुल्क की तरक्की में रुकावट का बायस नहीं बनते। आप अपनी अच्छी पॉलिसीज़ की वजह से, आप अपने फ्यूचर प्लान की वजह से इस इलेक्शन में यकीनन रेलेवेंट होते, आप मुख्तलिफ होते, आप बल्ले के बगैर इलेक्शन ना लड़ रहे होते, आप जेल में ना होते, आपकी पूरी पार्टी बिखर ना चुकी होती, आपकी पार्टी के वो रहनुमा जो आपके बहुत करीब थे और आप उन पर पूरा इत्मीनान करते थे, आज वो किधर हैं? सब्र होता तो आप उनको अपने साथ जोड़ के रखते। सब्र होता तो आप इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ इस तरह ना बात करते कि मीर जाफ़र कहते, मीर सादक कहते या डर्टी हैरी कहते। आप उन पे इश्यूज़ पे बात करते। खान साहब, अगर आपने इश्यूज़ पे बात की होती तो आज आपकी पार्टी का और आपका ये हाल नहीं होता, और यकीनन मैं कहूँगा कि मुल्क का भी ये हाल नहीं होता। आज आपकी पार्टी निशान के बगैर इलेक्शन लड़ रही है। और एक इंतहाई तशवीशनाक बात अभी मैंने पढ़ा है कि आपकी पार्टी की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया है कि आप अपने कैंडिडेट से कुरान पे हेल्प लेंगे और उसकी रिकॉर्डिंग करवा के वो वापस अपने पास मंगवाएंगे। अभी मैं कहता हूँ कि आपने अपनी पार्टी के टिकट होल्डर्स पे अदम एतमाद अभी से करना शुरू कर दिया है। अब अभी से खौफजदा हो गए हैं कि वो फॉर सेल हो जाएंगे, वो बिक जाएंगे, उनको कोई और ले जाएगा। ये उनकी भी तज़ीक है और आपकी लीडरशिप पे एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि आपने ऐसे लोगों को टिकट दिए हैं जो फॉर सेल होंगे, जो बिक जाएंगे। ऐसी सूरत हाल में हम देखते हैं कि क्या पीटीआई अपकमिंग इलेक्शन में कोई बड़ा अपसेट करने की पोजीशन में है। इलेक्शन का एक डेकोरम होता है, इलेक्शन की एक मैनेजमेंट होती है। हम ग्राउंड रियलिटी को देख लेते हैं। 1985 के इलेक्शन जिसमें बेशुमार आज़ाद उम्मीदवार थे, उसके बाद आज ये मौका है कि बेशुमार आज़ाद उम्मीदवार हैं, तो यकीनन इन आज़ाद उम्मीदवारों ने बाद में कोई पार्टियां ज्वाइन करनी है। तो मेरे ख्याल में कुछ को तो जरदारी ले जाएंगे और दूसरे बड़े ख़रीदार जहांगीर तरीन हैं, जिनके पास पैसा भी है, तजुर्बा भी है और दीगर फैक्टर्स भी उनके साथ हैं। तो मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ी तादाद को अट्रैक्ट करने में वो कामयाब हो जाएंगे। और ख़ुद वो किसके साथ मिलने जा रहे हैं और किसकी हुकूमत बनने जा रही,
یہ خبر میں ابھی آپ کو تھوڑی دیر میں دیتا ہوں۔ تو چلیے اب بات جہانگیر ترین کی کر لیتے ہیں۔ جہانگیر ترین نے کل ملتان میں ایک کارنر میٹنگ میں کہا کہ ہم نواز شریف کے ساتھ مل کر ملکی معیشت کو بہتر بنائیں گے۔ کہنے کو تو یہ چھوٹی بات ہے کیونکہ کارنر میٹنگ میں کہی گئی ہے، لیکن پیغام بہت بڑا ہے۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ جہانگیر ترین وہ انسان ہیں جو 2018 میں جہاز بھر بھر کے آزاد امیدواروں کو لاتے تھے اور انہی کی وجہ سے پی ٹی آئی کی حکومت بنی، اور اس دفعہ وہ نواز شریف کے ساتھ مل رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب بڑا سادہ ہے کہ اس دفعہ نواز شریف کی حکومت بننے جا رہی ہے، اور یہ بات آپ میری لکھ لیں۔ ایک بہت بڑا انتظار تھا منشور کا، مسلم لیگ نون کا منشور آ گیا، ویری ویل اویٹڈ۔ میں نے اس کو دیکھا، اس کے چند نکات جو ہیں وہ ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ وہ کیا ہیں۔ انہوں نے کہا کہ غربت میں 25% کمی کریں گے، یہ 5 سالوں میں کریں گے۔ کسانوں کی ترقی کو ملک کی ترقی قرار دینا، چھوٹے کسانوں کو سود سے پاک قرض فراہم کرنا، فصل کے نقصان کی کمی پورا کرنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال، ملک میں زرعی ترقی کے متعلق ہائیبرڈ بیج کی تیاری کے لیے ریسرچ انسٹیٹیوٹ کو ایکٹیو کرنا، تمام سرکاری دفاتر کو ماحول دوست بنانا، عوام کو ریلیف دینے کے لیے شارٹ اور لانگ ٹرم منصوبے، بجلی کے بھاری بلوں میں ریلیف کے منصوبے، نوجوانوں کے لیے سب سے زیادہ مراد دینے کا وعدہ، نوجوان نسل کو تعلیمی میدان میں ہر ممکن سہولیات فراہم کرنا، خواتین کو معاشی میدان میں خود مختار بنانے کے لیے اقدامات، اور ہمسایہ ممالک سے اچھے تعلقات قائم کرنا۔ یہ اس منشور کے کچھ اہم نکات ہیں جو میں نے پڑھے، جو میں نے دیکھے۔ ان میں سے کچھ اہم پوائنٹس پر میں بات کرنا چاہوں گا۔ غربت میں 25% کمی، سننے میں تو یہ بہت خوبصورت لگ رہا ہے۔ اس میں اب یہ دیکھنا ہے کہ کیا یہ ممکن ہے اور یہ کیسے ممکن ہے، کیونکہ اس وقت پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ مہنگائی ہے۔ عوام پس چکے ہیں اور عوام اس حکومت کو لانا چاہ رہے ہیں جو مہنگائی کے خلاف ان کے لیے جنگ لڑ سکے۔ دوسری بات، ہمیشہ زراعت کو تو ہم سمجھتے ہیں کہ جی سب سے اہم ہے، پاکستان میں زرعی شعبہ سب سے اہم شعبہ ہے۔ چھوٹے کسانوں کو سود سے پاک قرض دینا، یہ میں سمجھتا ہوں بہت خوش آئند ہے۔ ہائیبرڈ بیج کی بات ہوئی، ہماری زراعت کا یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ ہمیں اچھا بیج فراہم نہیں کیا جا رہا۔ اگر حکومت اس پہ ریسرچ سینٹر قائم کرے گی اور ریسرچ کر کے اچھے بیج دے گی تو یقیناً یہ بہت بڑی بات ہے۔ ملک میں اس سے ایک زرعی انقلاب آ سکتا ہے۔ آج ہم گندم امپورٹ کرنے پر مجبور ہیں، جو کہ ایک زرعی ملک کے لیے بڑی خطرناک بات ہے۔ اس کے علاوہ ہمسایہ ممالک سے اچھے تعلقات، میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے تعلقات صرف ہمسایہ ممالک سے اچھے نہیں ہونے چاہیے بلکہ پوری دنیا کے ساتھ بڑے اچھے ہونے چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ سفیروں کے ذریعے ایکسپورٹ بڑھا کر اپنے ملک کی انکم اور پراسپیرٹی میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ اب میں یہ دیکھتا ہوں کہ اتنی محنت کر کے یہ منشور بنایا گیا، کیا ہمیں 4 دفعہ حکومت کر کے سال ہر سال کے تجربے سے یہ اندازہ نہیں کہ ملک کے مسائل کیا ہے؟ ملک کے مسائل بڑے سمپل ہیں، یہ بڑی اس میں یہ کور بھی نہیں کر رہا، میں دیکھ رہا ہوں۔ آپ نے ایکسپورٹ کو بڑھانا ہے، آپ نے امپورٹ کو کم کرنا ہے، آپ نے ہر وہ کام جو اس ملک کی بہتری کے لیے وہ کرنا ہے، آپ نے ہر وہ کام جو اس ملک کا نقصان کا باعث بنے گا وہ نہیں کرنا۔ یہ ہے منشور۔ ہم توقع کرتے ہیں کہ نواز شریف اپنے پازیٹیو ایٹیچیوڈ کی وجہ سے، اپنے تجربے کی وجہ سے اس ملک کی بہتری کے لیے کام کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے ضرورت اس امر کی ہے کہ تمام ادارے مل کر ملک کی بہتری کے لیے کام کریں۔ اداروں کو ساتھ لے کے چلنا پڑے گا، تبھی اس ملک کے لیے کوئی بہتر ہم کر سکیں گے، جس کے بغیر اب کوئی چارہ نہیں ہے۔ اس ملک کو اب ہم نے سب نے مل کر بہتر کرنا ہے، اور کہیں یہ نہ ہو کہ 2 سال بعد آپ پھر آمنے سامنے کھڑے ہوں اور ملک وہیں کا وہیں کھڑا ہو۔ تو پلیز اس دفعہ یہ نہ ہو۔